حضرت یزدانی شہید نے کہنا او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے یونس تے یوسف لکن سارے اولے، تے ہر ایک پیغمبر اے ہو بول بولے، بنا مصطفیٰ دے چھٹکارا نہیں ہونا۔ او توڑی نو چھڑ دے، لسوڑی نو چھڑ دے، زمانے دی ساری پسوڑی نو چھڑ دے، پر ہادی نو چھڑیاں گزارا نہیں ہونا، کوئی پیر تیرا سہارا نہیں ہونا۔ ہائے میرے اللہ، تے معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا، او معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا، او معاشر دے دن جدوں آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اما بعد یا ایھا الناس ان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن لہ الرحمن ورضی لہ قولا۔ صدق اللہ العظیم۔ حمد و ثنا دے لائق اللہ دی ذات پاک، درود و سلام امام الانبیاء ختم الرسل شفیع المذنبین امام الکل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے۔ حضرات، عقیدہ شفاعت برحق کے کہ قیامت والے دن ایسے گناہگار لوگ جنہ دا جہنم وچ جانا طے ہوئے گا، جنت تو دور ہون گے، ایسے گناہگاراں دے حق دے اندر اللہ پاک سفارش قبول کر کے تے انہاں نوں جنت دا داخلہ عطا کر دیں گے، کیونکہ سفارش دی ضرورت انہوں ہی ہوندی ہے جڑا پھس جائے۔ کیوں بھائی؟
ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਿਹਦਾ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ। ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਹਨੂੰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਫਸ ਜਾਏ। क़यामत वाले दिन अल्लाह दी अदालत दे अंदर ਜਿਹੜੇ गुनाहगार फस जाणगे, फिर उन्होंने लोड़ होएगी किसी दी सिफारिश दी। फिर उन्हों दी सिफारिश कीती जाएगी, अल्लाह पाक सिफारिश कबूल करके ते फिर उन्होंने जन्नत दा दाखला अता करनगे। ये वे अकीदा है शिफात। और अल्लाह दे फजलो करम नल असी इस अकीदे दे कायल हाँ कि क़यामत वाले दिन सिफारिश होएगी गुनाहगारां दी और अल्लाह कबूल भी करेगा। लेकिन अल्लाह दी अदालत दे अंदर सिफारिश कौन करेगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू अल्लाह पाक ने शिफात कुबरा और शिफात उज़मा दा हक अता कीता है। आप तो इलावा भी अगर कोई सिफारिश करेगा तो वो अल्लाह दी इजाज़त नाल करेगा। अल्लाह दी इजाज़त तो बगैर क़यामत वाले दिन कोई भी किसी दी सिफारिश कर सकेगा नहीं। अल्लाह दी इजाज़त तो बगैर ते कोई अपना कदम नहीं हिला सकेगा। किसी दी सिफारिश की करनी? हुण कई लोग कहते हैं कि वेखो जी असी फलां दी बैत कीती है ते फलां दे असी मुरीद हाँ ते फलां सिलसिले दे नाल साडा तल्लक है ते वेखो ना हुण जिन्हां नूं असीं मनने आ वो आपे क़यामत वाले दिन सानूं छुड़ा लैणगे। नहीं, अपनी मर्जी नाल कोई बंदा सिफारिशी नहीं बना सकेगा। शिफात वो ही करेगा, सिफारिश वो ही करेगा जिन्हों अल्लाह पाक इजाज़त देणगे। अल्लाह दी इजाज़त और मर्जी तो बगैर कोई सिफारिश कर सकदा? क़यामत वाले दिन किसी मुशरक नूं सिफारिश फ़ायदा नहीं देगी। सिफारिश भी उन्होंने ही फ़ायदा देगी जिहड़ा मवाहिद होएगा, तौहीद परस्त होएगा। ये हुण ये नहीं कि मुशरकां दी काफरां दी सिफारिश होई जाए, नहीं। मवाहिद होए, मुसलमान होए, तौहीद परस्त होए, लेकिन गुनाहगार है, नेकियां उहदे कोल थोड़ियां ने ते गुनाह हाँ तो वह फस गया है तो फिर उन्होंने सिफारिश फ़ायदा देगी। तवज्जो, पहले नंबर ते ये बात ज़हन अंदर रखो कि कोई अपनी मर्जी नाल सिफारशी नहीं बना सकता कि मेरा फलां सिफारशी है तो फलां सिफारशी है। सिफारशी कौन बनेगा? जिन्हों अल्लाह इजाज़त देगा। किथे लिखे है? अल्लाह पाक ने फरमाया यौम इज़्ला तनफ़उ शफ़ाअतु इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान व रज़िया लहू कौला। अल्लाह पाक ने फरमाया क़यामत वाले दिन अल्लाह दी अदालत दे अंदर ओ सिफारिश कर सकेगा जिन्हों अल्लाह पाक इजाज़त देगा। अल्लाह दी इजाज़त तो बगैर अल्लाह दी अदालत दे अंदर कोई सिफारिश नहीं कर सकेगा। सुनना ध्यान नाल, अल्लाह पाक दे कुरान दा दूसरा मुकाम अल्लाह पाक ने फरमाया यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़ा ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान व क़ाला सवाबा।
اللہ پاک نے فرمایا اور جس دن قیامت قائم ہوئے گی، جس دن اللہ پاک دی عدالت لگی ہوئے گی، اللہ پاک بھی عرش عظیم تے ہون گے تے فرشتے بھی ہون گے، جبریل بھی ہوئے گا۔ اللہ پاک نے فرمایا بھری عدالت دے اندر اللہ پاک نے فرمایا لا یتکلمون الا من اذن لہ الرحمن، وہی بندہ کلام کر سکے گا، بات کر سکے گا، وہی بندہ اتے گفتگو کر سکے گا جنہوں اللہ پاک اجازت عطا کرنگے۔ سننا تیان نال اللہ پاک دے قرآن دا تیسرا مقام اللہ پاک نے فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ۔ اللہ پاک نے فرمایا اور دسو کون ہے من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، جو اللہ دی اجازت تو بغیر اللہ دی عدالت دے اندر سفارش کر سکے۔ دسو کون ہے جو اللہ دی عدالت دے اندر رب دی مرضی تو بغیر کسی دی سفارش کر سکے۔ سننا تیان نال اللہ پاک دے قرآن دا چوتھا مقام اللہ پاک نے فرمایا یوم تقوم الساعۃ یومئذ یتفرقون۔ اللہ پاک دا قرآن ذرا تگڑے ہو کے سننا تیان نال یوم تقوم الساعۃ یومئذ یتفرقون۔ اللہ پاک نے فرمایا اور جس دن قیامت قائم ہوئے گی اس دن اللہ دی عدالت دے اندر جماعتاں کھڑیاں ہون گیاں۔ اللہ پاک نے فرمایا یوم یقوم الساعۃ یبلس المجرمون ولم یکن لهم من شرکائهم شفعاء وکانوا بشرکائهم کافرین۔ اللہ پاک نے فرمایا اور جس دن قیامت قائم ہوئے گی یبلس المجرمون، او دن مجرم حیران ہو جانگے، او دن مجرم پریشان ہو جانگے، او دن مجرم مایوس ہو جانگے۔ کیوں؟ اللہ پاک نے فرمایا وَلَمْ يَكُنْ لَهُم مِّن شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاء، اپنی مرضی نال انہاں نے جڑے پیر کتب ابدال تے بابے سفارشی بنائے ہوئے سن اپنے ذہن تے نظریے دے نال کہ فلاں مینوں چھڑا لے گا، فلاں میری سفارش کر دے گا۔ اللہ پاک نے فرمایا رب دی عدالت دا منظر ویکھ کے حیران ہو جانگے۔ اللہ پاک نے فرمایا کی ہوئے گا وَلَمْ يَكُنْ لَهُم مِّن شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاء وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ۔ اللہ پاک نے فرمایا اونا دے بنائے ہوئے سفارشی اللہ دی عدالت دے اندر سفارش نہیں کر سکنگے، اونا دی سفارش دا انکار کر دنگے۔ ہائے میرے اللہ، اللہ پاک دے قرآن دے 4 مقام توڑے سامنے پڑے، اے ہو گل ثابت ہوئی کہ اللہ دی عدالت دے اندر اللہ دی اجازت تو بغیر کوئی سفارش کر سکدا؟ اللہ دی عدالت وچ اللہ دی مرضی تو بغیر کسے سفارش نہیں کر سکنا۔ 4 آیتاں پڑھیاں نے، ہن 4 حدیثاں سنو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت والے دن
सब तो बड़े सिफारशी होणगे। शफात कुबरा शफात उज़मा दा हक अल्लाह आप नू अता करेगा। सुनना ध्यान नाल पहली हदीस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आना आना सय्यदु वुल्दे आदम यौमल क़यामती वला फ़ख़रा व आना अव्वलु मन यनशक्कु अनहुल क़ब्र व आना अव्वलु शाफ़िइन व अव्वलु मुशफ़्फ़इन। नबी पाक ने फरमाया लोगो मैं क़यामत वाले दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दी सारी औलाद दा सरदार होवांगा। मैं फ़ख्र नहीं करदा और क़यामत वाले दिन सब तो पहलों मेरी कब्र पाक खुलेगी। सब तो पहलों मैं अपनी कब्र विचों बाहर आवांगा। नबी पाक ने फरमाया व आना अव्वलु शाफ़िइन व मुशफ़्फ़इन। क़यामत वाले दिन सब तो पहला अल्लाह दी अदालत विच सिफारशी मैं होवांगा ते मैं जिहदी सिफारिश कर देंगा अल्लाह मेरी सिफारिश नू दे हक विच जरूर कबूल कर लेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन सिफारशी होणगे आप शिफात फरमाएंगे। दूसरी हदीस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओती तो खमसन लम योताहुन्ना आहदुन कबली। अल्लाह पाक ने मैनू 5 खसूसियात 5 एजाज़ात ऐसे अता कीते ने जो मेरे तो पहलों अल्लाह ने किसे नू अता नहीं कीते। नबी पाक ने फरमाया कान नबियो युबासो इला कौमिही खासा व बुइस्तु इलन नासी आम्मा। मेरे तो पहलों हर नबी अपनी अपनी कौम दा नबी बन के आया है पर मैनू अल्लाह पाक ने सारे जहाना दा नबी बना दिता है। नबी पाक ने फरमाया दूसरे नंबर ते ओ हिल्लत ले यल गनाइम। अल्लाह पाक ने मेरे वास्ते माले गनीमत हलाल कर दिता है। लम तो हिल्ला ले आहदिन कबली मेरे तो पहलों किसे वास्ते भी माले गनीमत खाना जायज नहीं सी। पहले अंबिया जंगा कर दे माले गनीमत जमा हुंदा एक जगह ते इकट्ठा करके ढेर बना देंदे आसमान तो अग आउंदी ते जला के राख कर देंदी। यही तरीका सी खान दी इजाजत नहीं। लेकिन नबी पाक ने फरमाया अल्लाह पाक ने मेरी वारी आई तो हुक्म की देता फाकुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यबा। अल्लाह पाक ने फरमाया माले गनीमत खाओ तुहाडे वास्ते हलाल भी है ते पकीज़ा भी है। सुनना ध्यान नाल तीसरे नंबर ते नबी पाक ने फरमाया जुइलत लियल अर्ज़ु कुल्लुहा मस्जिदम व तुहूरा। अल्लाह पाक ने मेरे वास्ते सारी दी सारी जमीन नू पाक बना दिता है। मेरे उम्मती नू जिथे नमाज दा वक़्त हो जाए पहलियां उम्मतां विच इजाजत नहीं जे इबादत करनी है ते सिर्फ इबादत खाने विच जाके उस तो बाहर इबादत नहीं हो सकती। लेकिन मेरे वास्ते हुक्म की है अय्युमा रजुलिम मिन उम्मती अदरकतहु सलात सल्ला हैसु काना। नबी पाक ने फरमाया मेरे उम्मती नू जिथे भी नमाज दा वक़्त हो जाए वुजू करके उथे ही पढ़ ले अल्लाह ने सारी जमीन नू पाक बना दिता है। 3 चीज़ां हो गई। चौथी चीज नबी पाक ने फरमाया नुसिर तो बिर्रोब बैना यदई मसीरत शहरन। अल्लाह पाक ने
मेरा रोब मेरे दुश्मन ते कैम कर दिता है। एक महीना मुसाफत मैं अपने दुश्मन तो दूर होना ते मेरा दुश्मन मेरे तो एक महीना मुसाफत दूर हुंदा है ते मेरे कोलों डरदा है। अल्लाह पाक मैनू रोब अता कर दिता है। ते पंजवीं चीज नबी पाक ने फरमाया ओती तु शफा, अल्लाह पाक ने मैनू क़यामत वाले दिन हक़ शिफात अता कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन गुनाहगारां दी सिफारिश करनगे, जरूर करनगे। सुनना ध्यान नाल तीसरी हदीस कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफे माशर होणगे, क़यामत वाले दिन गुनाहगारां दी सिफारिश करनगे। तीसरी हदीस हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते ने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुय्यर तो बैना शफा व बैना अन युदखिला निस्फा उम्मतिल जन्ना। नबी पाक ने फरमाया अल्लाह पाक ने मैनू इख्तियार दिता कि महबूब जी तुहाडे कोल इख्तियार है दो चीज़ां दा, या ते अपनी अद्धी उम्मत बख्शवा लवो ते या फिर क़यामत वाले दिन सिफारिश कर लवो। गल्लां दो ही जे, या ते अपनी अद्धी उम्मत बख्शवाओ ते अद्धी रहन दियो मेरे जिम्मे, ते या फिर क़यामत वाले दिन गुनाहगारां दी सिफारिश कर लियो। ते नबी पाक ने फिर की कीता, हाय मेरे अल्लाह, हाय मेरे अल्लाह। नबी पाक ने फिर बोलो की कीता, नबी पाक ने फरमाया फख्तर तु शफा, फरमाया मैं ते फिर सिफारिश दा हक कबूल कर लिया है। जो अल्लाह ने मैनू मौका दिता भी आ दो गल्लां जो जेड़ी मर्जी पसंद कर लो, अद्धी बख्शवा लवो ते या सिफारिश कर लवो। नबी पाक ने फरमाया एक गल मैनू वारा नहीं खादी कि अद्धी बख्शवा लवां ते अद्धी, हाय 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 हाय, अद्धी छड़ दियां। नबी पाक ने फरमाया ए मेरी मोहब्बत है, मेरा प्यार, मैनू ये गल वारा नहीं खादी। मैं की कीता फख्तर तु शफा, मैं आखिया या अल्लाह मैनू अक्के शफात अता कर दे, मैं क़यामत वाले दिन गुनाहगारां दी सिफारिश ही करांगा। ते सोने नबी पाक सिफारिश करनगे, किन्नी करनगे, करदे रहणगे, करदे रहणगे, करदे रहणगे, हत्ता के कलमा पढ़न वाला आखिरी जहन्नमी भी जड़ा जहन्नम विच होएगा, जिन्हें कलमा पढ़िया है ते राई दे दाने दे बराबर जिहदे दिल विच ईमान है, जब तक अल्लाह उन्हूं जहन्नम विचों कढ के जन्नत विच दाखिल ना कर दवे, साडे पीरो मुर्शद ओनी देर तक सिफारिश करते ही रहणगे। कितनी हदीसां हो गई? 3। चौथी हदीस तवज्जो है जना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी पाक क़यामत वाले दिन शाफे माशर होंगे, उम्मत दी सिफारिश करेंगे। चौथी हदीस नबी पाक ने फरमाया ले कुल्ले नबीयन दावतुन मुस्तजाबतुन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह पाक ने मैनू आखिया महबूब जी मैं हर नबी नू इख्तियार दिता सी कि मेरे ओ नबियो एक दुआ करो, जेड़ी दुआ करोगे मैं कबूल कर लवांगा, जो मंगोगे अता कर देंगा। नबी पाक ने फरमाया फाता अज्जला कुल्लु नबीयन दावतहू, हर नबी नू जदों मौका मिलिया हर नबी ने अपनी अपनी दुआ कर लई है ते अल्लाह ने कबूल भी।
कर लईए। हर नबी ने अपना हक इस्तेमाल कर लिया है, इख्तियार इस्तेमाल कर लिया है। रब ने मौका दिता है कि दुआ करो, जड़ी करोगे कबूल कर लवांगा। हर नबी दुआ कर लई, अल्लाह ने कबूल कर लई। नबी पाक ने फरमाया फिर मेरी वारी आई। अल्लाह पाक ने फरमाया महबूब जी तुहानू भी इख्तियार है, एक दुआ करो, जड़ी दुआ करोगे मैं कबूल कर लवांगा, जो मंगोगे अता कर देंगा। नबी पाक ने फरमाया जो मैनू इख्तियार मिलिया ते नबी पाक ने दुआ की नहीं, दुआ की। अल्लाह ने इख्तियार देता है भी दुआ करो, जो मंगोगे देंगा, दुआ कबूल है। लेकिन नबी पाक ने बोलो दुआ की थी, क्यों दुआ नहीं की थी, क्यों दुआ नहीं की थी? हालांकि दुआ कर लेनी चाहिए थी। साडा ज़हन तो यही कहता ना भी दुआ कर लेनी चाहिए थी। सानू जो अल्लाह इख्तियार दवे, अज जिन्ने असी बैठे हैं, अज जिन्ने असी इत्थे बैठे हैं, सानू जो अल्लाह इख्तियार दवे भी दुआ करो, जड़ी करोगे कबूल है। असां घट करनी है, बोलो असी मिनट भी नहीं लाउणा, असी हाँ एक मिनट भी नहीं लाउणा। अच्छा मंगोगे की? चलो इख्तलाफ है, इख्तलाफ रहने दो, इख्तलाफ। मैं इंज एक जगह तकरीर कर दिया, मैं गल कही, मैं कहा जी अल्लाह इख्तियार दवे भी दुआ करो तो की मंगोगे? एक बंदा छेती आंदा, मैं कहना या अल्लाह मैनू वज़ीर आज़म बना दे। लै मैं कहा दस मंगिया वेखो की है। वो उदा मंगिया है जरा 4 साल बाद मुक जाता है। नहीं, वो उदा मंगिया जिन्हें अज तक पाकिस्तान च मुद्दत ही पूरी नहीं की है। 75 साल हो गए पाकिस्तान बने, 76 साल के वध हो गए जी, 77-78 हो गए ने। चलो अज तक पाकिस्तान की तारीख में इस ओहदे ने मुद्दत ही पूरी नहीं की थी। मैं क्या ओहदा भी वो मंगिया ही जरा नाअहल भी हो जाता है, ओहदा भी वो मंगिया ही जिहदे मूँह ते छित्तर भी बच जाता है। की मंगिया ही अल्लाह को है? मंगनी है तो जन्नत मंगो, तो जन्नत में नबी पाक दा गवांढ मंगो। चलो भावें अल्लाह ने सानू इख्तियार नहीं भी दिता, पर जुमे में कबूलीयत की घड़ी है कि नहीं? अल्लाह ने तो कहा है ना कि जुमे में कबूलीयत की घड़ी है जे कि नहीं? तो खरे यो कबूलीयत की घड़ी होवे। अल्लाह जितने लोग मर्दो खवातीर मेरी आवाज़ सुन रहे ने, जड़े लाइव जुमा वेख रहे ने, जितों तक मेरी आवाज़ जा रही है, अल्लाह मेरी आवाज़ सुनने वाले सारिਆਂ ਨੂੰ अल्लाह जन्नत भी अता कर दे, तो जन्नत में नबी पाक दा गवांढ भी अता कर दे। अल्लाह साडी इस दुआ नूं कबूल कर ले। चलो गल की हो रही है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने मैनू इख्तियार दिता सी प्यारिया, एक दुआ कर ले, जड़ी करेगा मैं कबूल कर लवांगा। पर नबी पाक ने बोलो दुआ की थी नहीं की थी? ते मैं एक अदना जिहा खादम, नबी पाक दा अदना जिहा गुलाम, गुनाहगार नौकर, मैं मुहब्बत नाल जुबाने हाल नाल सवाल करना चाहना, ए मेरे महबूबा, ए मेरे प्यारिया, जदों अल्लाह ने तुहानू इख्तियार दिता सी कि एक दुआ कर लो, जड़ी करोगे कबूल कर लवांगा, ते तुसीं दुआ कर लेनी सी, क्यों नहीं जे दुआ कीती? ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब की दिता। सुन जरा ध्यान नाल, सहीहुल बुखारी दे अल्फाज सुनावा, अपने पीर दा जवाब सुनावा। मुहब्बत बड़ी है यार इस जवाब विच, इस जवाब विच ना प्यार बड़ा है। सुनाना तां जो गोडे छड़ दिओ थे, छड़ दिओ खुतबा जुमा दे अदाब दे खिलाफ है, छड़ दिओ, जरा प्यार दा मुहब्बत दा इज़हार करो। सुनावा मैं अपने पीर दा जवाब। मुहब्बत करोगे ना मेरे नाल नहीं, मेरे पीर दे अल्फाज नाल करोगे। तवज्जो, नबी पाक ने फरमाया मैं क्यों दुआ नहीं की थी? व इन इख्तबातो दावती शिफाअतल उम्मती यौमल क़ियामा। जिन्ना मैं प्यार चाहता सा तो उन्ना कोई नहीं कीता।
हाँ प्यारों ही तो कीता, प्यार का इनकार नहीं, पर जिन्ना मैं चाहता था उन्ना कोई नहीं जे कीता। या फिर तुहानू इन्हां लफ्ज़ां की समझ नहीं आई, समझ नहीं आई। हाँ फिर या कई समझ नहीं आई, समझ आई होंदी तो फिर प्यार इंज ना होंदा। मैं दोबारा पढ़ना, ध्यान नाल सुनियो, तो समझ आएगी तो फिर प्यार जरूर करियो। नबी पाक ने फरमाया मैं क्यों दुआ नहीं की थी, वह इन खताबातो दावती शफाअतल उम्मती यौमल क़यामा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह तुहाडा प्यार कबूल फरमाए, अल्लाह तुहानू कुरानो हदीस की समझ नसीब फरमाए, अल्लाह तुहानू इस प्यार का हकदार बनाए। मैं कुर्बान जावा, मेरे पीर ने जवाब की दिता है। मेरा दिल करदा है मैं अपने पीर दे अल्फाज चुम चुम के पढ़ा, प्यार कर कर के पढ़ा, मुहब्बत कर कर के पढ़ा, बार बार पढ़ा, बार बार पढ़ा अपने पीर दे मीठे मीठे अल्फाज। नबी पाक ने फरमाया, तवज्जो तवज्जो, नबी पाक ने फरमाया व इन खताबातो दावती शफाअतल उम्मती यौमल क़यामा। नबी पाक ने फरमाया मैं ता दुआ नहीं की थी, मैं दुआ लेट कर लईए, मैं उस इख्तियार नू संभाल के रख लिया है। नबी पाक ने फरमाया मैं वो दुआ करांगा, किदों करांगा, शफाअतल उम्मती यौमल क़यामा। क़यामत वाले दिन अपनी गुनाहगार उम्मत दी सिफारिश करांगा। मालूम की होया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन गुनाहगार उम्मत दे सिफारशी होणगे। उदन सोना नबी सिफारिश करेगा जिदन कोई काम नहीं आएगा। सोना नबी उदन शफात करेगा जिदन कोई गल नहीं सुनेगा। सोना नबी उदन उठ के नाल तुर पेगा जिदन कोई साथ नहीं देगा। हाय मेरे अल्लाह किदन सिफारिश करनगे। अल्लाह पाक ने फरमाया यौम यकूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़ा ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान व क़ाल सवाबा। अल्लाह पाक ने फरमाया जिदन कोई गल नहीं सुनेगा, जिदन कोई कलाम नहीं कर सकेगा, हाय मेरे अल्लाह उदन मेरा सोना नबी साडी सिफारिश करेगा, उदन साडी शफात करेगा। किदन शफात करेगा? यौम यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन। ओ जिदन दुनिया अल्लाह दी अदालत विच खड़ी होएगी, कोई रब दी इजाजत तो बगैर दम नहीं मार सकेगा। अल्लाह पाक ने फरमाया यौम यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शानुन युगनी। अल्लाह पाक ने फरमाया उदन जड़ा काबू आ गया आखेगा या अल्लाह मेरे भरा जहन्नम में सुट दे, मेरिया भैनां जहन्नम में सुट दे, मेरी बीवी जहन्नम में सुट दे, मेरे माँ प्यो जहन्नम में सुट दे, मैनू बचा लै। हाय मेरे अल्लाह। अल्लाह पाक ने फरमाया या वद्दुल मुजरिमु
لا یفتدی من عذاب یوم ازم ببنی و صاحبتہ و اخی و فصیلتہ التی تؤوی و من فی الارض جمیعا ثم ینجی کلا. اللہ پاک نے فرمایا او دن جڑا قابو آ گیا آکھے گا یا اللہ میری بیوی جہنم وچ سٹ دے مینوں بچا لے, میرے بھین بھرا جہنم وچ سٹ دے مینوں بچا لے, میری اولاد جہنم وچ سٹ دے مینوں بچا لے. گل ایتھوں تک پہنچ جائے گی, آکھے گا ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی, اللہ میرے والوں سارا جہان جہنم وچ سٹ دے پر مینوں بچا لے. ہائے میرے اللہ, اللہ پاک نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الناس اتقوا. اللہ پاک دا قرآن سن سن ذرا دھیان نال. یا ایھا الناس اتقوا ربکم رب یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملہا وتری الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب اللہ شدید. اللہ پاک نے فرمایا اور جدن ماما اپنے دودھ پیندے بچے سٹ دن گیاں, ہائے میرے اللہ یوم ترونا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت. حالانکہ ماما کدی اپنے بچے نہیں چھڑ دیاں, دنیا دے اتے واحد ایک رشتہ ماں دا ہے جو کدی اپنی اولاد نال بے وفائی نہیں کر دی. ہائے میرے اللہ او پاویں اگاں لگیاں ہون ماواں بچے نہیں جے چھڑ دیاں, پاویں گولیاں وردیاں ہون ماواں بچے نہیں جے چھڑ دیاں. پر اللہ پاک نے فرمایا قیامت دے دن دیاں سختیاں ویکھ کے ماواں اپنے بچے سٹ دن گیاں. میرے شیخ القرآن خطیب پاکستان مولانا محمد حسین شیخوپوری رحمت اللہ علیہ انہیں ان آیتاں دی بڑی پیاری ترجمانی کی تھی. یہ بھیناں نو چھڈ دتا سکیاں بھراواں نے, بھیناں نو چھڈ دتا سکیاں بھراواں نے, بھیناں نو چھڈ دتا سکیاں بھراواں نے, سٹ دتا روندا بچہ جان دیاں ماواں نے, تے پتر نو یاد کوئی نہیں کدھر گئی مائیا, اے چٹھی اسمانوں سرور احمد نو آئیا. او دن ماں کم نہیں آئے گی, باپ کم نہیں آئے گا, کوئی کم نہیں آئے گا, ساری دنیا ماری ماری پھرتی ہوئے گی, پسینہ ہوندا ہوئے گا, زمین تپتی ہوئے گی, سورج قریب ہوئے گا, جسم تے لباس نہیں ہوئے گا, لوگ اپنے پسینے دے اندر ڈوب دے ہون گے, مارے مارے پھر دے, ساری دنیا کٹھی ہو کے آن گے حضرت آدم علیہ السلام کو آکے کہنے گے اے بابا جی آدم تسی پوری انسانیت دے باب ہو, تعریفاں کرنے گے, صفتاں بیان کرنے گے, انت ابو البشر و انت ابو الناس خلقک اللہ بیدہ. پوری انسانیت دے باپ ہو, تانوں اللہ نے اپنے ہاتھ نال بنایا ہے, چلو ساڈے نال چل کے اللہ دی عدالت وچ ساڈی سفارش کر دیو. پر آدم علیہ السلام نے نال ترنا,
آدم علیہ السلام جواب دے دیں گے ساری دنیا مل کے فیاتون نوحن حضرت نوح علیہ السلام کو لاؤں گے آ کے تعریفاں کرن گے عظمتاں بیان کرن گے آکھن گے ساڈے نال چلو تے سفارش کر دیو حضرت نوح علیہ السلام کی کہن گے لستو ہوناک اج میں اللہ دی عدالت وچ تہاڈی سفارش کر سکدا حضرت نوح علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے دنیا ساری مڑ کے آن گے حضرت ابراہیم علیہ السلام وال حضرت ابراہیم دیاں تعریفاں کرن گے شاناں بیان کرن گے تسی جد الانبیاء ہو رب دے خلیل ہو اللہ نے تہاڈی نسل وچوں ہزاراں نبی پیدا کیتے بڑی شان والے ہو چلو ساڈے نال سفارش کر دیو حضرت ابراہیم بھی کہن گے غضب تو ربی غضبن شدیدہ میرا اللہ جو بڑے غصے دے اندر ہے جلال دے اندر ہے میں نہیں جا سکتا ابراہیم علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے دنیا جائے گی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے دنیا جائے گی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ نے بھی نال ٹرنا ہائے میرے اللہ عیسیٰ علیہ السلام بھی جانا عیسیٰ علیہ السلام بھی جواب دے دیں گے ہائے میرے اللہ تے حضرت یزدانی شہید نے کہنا او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے او جتھے یونس تے یوسف لکن سارے اولے تے ہر ایک پیغمبر اے ہو بول بولے بنا مصطفیٰ دے چھٹکارا نہیں ہونا او توڑی نو چھڑ دے لسوڑی نو چھڑ دے زمانے دی ساری پسوڑی نو چھڑ دے پر ہادی نو چھڑیاں گزارا نہیں ہونا کوئی پیر تیرا سہارا نہیں ہونا ہائے میرے اللہ تے معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا او معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا او معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا کوئی پیر تیرا اوتھے نظری نہیں آنا تے دربان جنت نے کنڈا نہیں لاؤنا او جب تک محمدی اشارہ نہیں ہونا میں قربان جاواں کسے نبی نے ادن نال ترنا کسے ساتھ نہیں دینا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہنے گے میں تواڈے نال نہیں جا سکدا پر نال جان والے دا راہ دس دینا نال جان والے دا ہاں راہ دس دینا پتہ دس دینا میں آپ نہیں جا سکتا اس دن وہ بھی بندہ بہت بڑا محسن ہونا ہے جرا نال جان والے دا راہ دس دے جو بندہ پھسیا ہوئے نا تو ایک بندہ آ کے میں تیرا کام نہیں کر سکتا پر میں تینوں دس دینا تیرا کام کون کرے گا وہ بندہ خوش ہو جاتا ہے کہ نہیں تے قیامت والے دن وہ بڑا بڑا محسن ہونا مشفق ہونا ہے جرا نال جان والے دا راہ بھی دس دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہنے گے نال نہیں جا سکتا پر نال جان والے دا تے میرے شیخ القرآن خطیب پاکستان مولانا محمد حسین شیخوپوری رحمت اللہ علیہ اللہ پاک درجے بلند فرمائے دعا کرو اللہ دونوں شیخوپوریاں دے درجے بلند فرمائے ایک میرے استاد محترم مناظر اسلام حافظ عبداللہ شیخوپوری رحمت اللہ علیہ دوسرے شیخ القرآن خطیب پاکستان مولانا محمد حسین شیخوپوری رحمت اللہ علیہ دعا کرو اللہ پاک دونوں شیخوپوریاں نو جنت اعلیٰ مقام عطا فرمائے میرے شیخ القرآن نے
इस मंजर दी बड़ी प्यारी तर्जमानी करनी अपने अल्फाज अंदर। सुनावा शेख दे अल्फाज। मुहब्बत करोगे, प्यार करोगे, गोडे छड्डोगे। हाँ, ध्यान दे नाल, ध्यान दे नाल। मैदान माशर दा मंजर है। सारे की कह रहे ने, अब किस तरफ को जाएं और किसको सुनाएं दुखड़ा, अब किस तरफ को जाएं और किसको सुनाएं दुखड़ा, मुशफिक कोई बता दे शाफे बने हमारा। वो भी मुशफिक ते मोहसन ही होएगा जरा नाल जान वाले दा राह भी दस दवे। अब किस तरफ को जाएं और किसको सुनाएं दुखड़ा, मुशफिक कोई बता दे शाफे बने हमारा। अजय इंतजार कर रहे ने ते आ गए। कौन? पूरे मैदान दे अंदर आवाज उठेगी, वो आ गए मोहम्मद बुर्रा की सवारी, उठी सदा हशर से कुर्बान शाह सवारा। वो प्यारी प्यारी सूरत मेरे नबी का मुखड़ा, वो प्यारी प्यारी सूरत मेरे नबी का मुखड़ा, पहने हुआ है जिसने नूरी लिबास सारा। और जिब्रील वो फरिश्ता सैयद मलाइका का, जिब्रील वो फरिश्ता सैयद मलाइका का, थामे हुआ है बागें देखो अजब नजारा। दरबार जा रही है हजरत की ये सवारी, जाकर करे शिफात अब बख्श दे गफारा। उस दिन कम आउणगे ते कौन? सारे जवाब दे देंगे। सारी दुनिया फिर आएगी किधर? हाय मेरे अल्लाह, मेरे पीरो मुर्शद दे दर ते आएगी। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओ दिन गुनाहगारां नू अपनी उम्मत नू जवाब देना नहीं, जवाब देना, बल्कि मेरा सोना नबी उठ के अपनी गुनाहगार उम्मत दे नाल टुर पेगा, अपनी उम्मत दे नाल टुर पेगा। ओ दिन फिर मेरा सोना नबी अल्लाह दी अदालत विच, सुनदरा ध्यान नाल, सुनदरा ध्यान नाल, अल्लाह दी अदालत दे विच रब दे अरश दे पाए दे नाल अपनियां जुल्फां सुट के ते सजदे पै जाएगा। ओ दिन आखेगा, या अल्लाह तू दुनिया ते मैनू इख्तियार दिता सी, एक दुआ कर जेड़ी करेगा कबूल कर लवांगा, पर मैं कीती कोई नहीं। मैं उस इख्तियार नू संभाल के रखिया है, अज मैं उन्होंने इस्तेमाल करना है। हुण जरा गौर करो मेरे पीर दे अल्फाज ते, तानू मेरे पीर दे प्यार दी समझ आ जाएगी। मेरे पीर ने दुआ क्यों नहीं की थी? ध्यान नाल, ध्यान नाल। व इन इख्तबातो दावती, मेरे पीर ने दुआ लेट क्यों की थी? उस इख्तियार नू संभाल के क्यों रखे आए? व इन इख्तबातो दावती शफाअतल उम्मती यौमल क़यामा। उदन मेरा सोना नबी सजदे पै जाएगा, उदन रब नू मनाएगा, उदन अल्लाह दे अगे सजदे पै पै के अल्लाह कोलों दुआवां करेगा। अल्लाह पाक कहणगे, इरफा रासक, इरफा रासक सल तोता वशफा तो शफा। अल्लाह पाक कहणगे, मेरे आ सोनिया अपना सिर सजदों चुको, वशफा तो शफा, तुसी सिफारिश करते जाओ मैं मनदा जावांगा। सल तोता, ए मेरे महबूबा सल तोता, ए मेरे प्यारे सल, मेरे नाल करो गल, जेड़ी भी करोगे कर दियांगा सारे मसले हल। हाय मेरे अल्लाह, किथे मैनू याद आए शेरे पंजाब,
जरनैल इस्लाम हज़रत मौलाना मंजूर अहमद साहब, अल्लाह पाक अपने उस वली की हिफाजत फरमाए, अल्लाह पाक सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी उम्र अता फरमाए। दुआ करया करो जेडे उलमा चले गए ने उन्होंने वास्ते बख्शिश दी, जेडे उलमा मौजूद ने उन्होंने वास्ते सेहत तंदुरुस्ती दी दुआ करया करो, अपने उलमा की कदर करया करो। माशाल्लाह मेरे बड़ी खुशी हो रही है कि माशाल्लाह बड़े नए नए चेहरे, मोहतरम जनाब चौधरी खालिद कंबोज साहब कदी कदी तशरीफ लियाते हैं, अज माशाल्लाह अपने वालदे मोहतरम समेत आए ने। अल्लाह पाक आना कबूल फरमाए। साड़ी जमात के फैसलाबाद के सीनियर नायब अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस हाजी शेख मुहम्मद इसहाक साहब, अल्लाह पाक तशरीफ आवरी कबूल फरमाए। तवज्जो, और मैं ना गिनागा तो बड़े ना हो जाने ने। अल्लाह पाक सब दा आना कबूल फरमाए। क्यों जी चीमा साहब, अल्लाह पाक सब दियां मुहब्बतां कबूल फरमाए। तवज्जो, हज़रत शेरे पंजाब, क्योंकि चीमा साहब दे यार ने शेरे पंजाब, शेरे पंजाब साहब ना बड़ी प्यारी तर्जमानी करते हैं। गल ज़हन चाहिए तो मैं क्या करदे आ रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है, रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है, सिर सजदे ओ चुक लै सोना, सिर सजदे ओ चुक लै प्यारा, सिर सजदे ओ चुक लै सोना, असां कोई तेनू ना करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है, रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है। तो सोने नबी पाक सईदियों सर चुकणगे। चाचा जी मोहम्मद सदीक साहब माशाल्लाह पखर तो आए ने, अल्लाह पाक सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। नबी पाक सिर चुके की कहणगे, उम्मत सारी बख्शो मेरी, उम्मत सारी बख्शो मेरी, अल्लाह जी उम्मत सारी बख्शो मेरी, अगली गल मैं तां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है, रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है। ते अल्लाह पाक फिर की कहणगे, ये अशार ना मेरे यार मलक अब्दुल रशीद नूं बड़े पसंद सन। अज मेरे ज़हन च आउण तो मैं कहा काश अज मलक अब्दुल रशीद साहब बैठे होंदे, उन्होंने शेर बड़े पसंद सन। दुआ करो अल्लाह पाक उन्होंने मगफरत फरमाए, अल्लाह पाक साडे वीर मलक अब्दुल रशीद दे दर्जे बुलंद फरमाए, कबर में जिथे लेटे ने अल्लाह पाक उन्होंने कबर नूं जन्नत दा बाग बनाए, साडे यार चौधरी अब्दुल रज़ाक दी कबर नूं अल्लाह जन्नत दा बाग बनाए। अल्लाह पाक ही कहणगे, गुलामी तेरी जिसने की थी, इताअत तेरी जिसने की थी, इज्जत तेरी जिसने की थी, गुलामी तेरी जिसने की थी, जन्नत में ओ दे ना करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है, रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दी अदालत विच होणगे, अल्लाह पाक ही कहणगे, इरफा रासक सल तोता वशफा तो शफा, प्यारिया सिर सजदे हो चुको, जो मंगोगे अता कर दियांगा। ते नबी पाक की कहणगे, शिफाअतल उम्मती यौमल क़यामा, नबी पाक कहणगे, या अल्लाह आ मेरी गुनाहगार उम्मत आई है, गुनाहां नाल लिबड़े आए ने, गुनाह कर कर के थके आए ने, गुनाहां दियां पंडा चुक के आए ने, गुनाहां नाल झोलियां भर के आए ने। अल्लाह मेरी अज इको ही इल्तजा है, अपनी रहमत करके मेरी गुनाहगार उम्मत नूं माफ कर दे।
تے جدی نبی پاک قیامت نو سفارش کر دینگے اللہ پاک سفارش قبول کر کے انہوں جنت بھی ضرور عطا کر دینگے. دعا کرو اللہ پاک سانو سارے انہوں نبی پاک دی شفاعت کبرا دا حقدار بنائے. اللہ پاک شفاعت عظما دا حقدار بنائے. جنہ دی قیامت نو نبی پاک نے سفارش کرنی ہے اللہ انہوں نے سانو بھی شامل فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سارے احباب جب ہر جمعے اللہ دے کردہ تامن کر دے ہو بڑھ چڑھ کے دل کھول کے تامن فرماؤ. اللہ پاک قبول فرمائے. اللہ سب دے رزق اندر مال اندر کاروبار اندر رحمتاں برکتاں نازل فرمائے. الحمدللہ الحمدللہ ماشاءاللہ ساڑی مسجد نمازی نے محترم عبدالشکور صاحب 3 جمعے پچھلے مسلسل اپنی اہلیہ محترمہ واسطے دعا کروا رہے ہیں. تو دیکھ رہے ہو ہر جمعے ماشاءاللہ اللہ دے گھر واسطے 2000 روپیہ بھی دیندے نے تے نال اپنی اہلیہ واسطے دعا بھی کرواندے نے. اللہ ایہو جہا پیار ہر کسے نو اپنے گھر وچ نصیب فرمائے. ہاں عورتاں نو اپنے خامد نال تے خامد نو اپنی بیویاں نال اللہ پاک ایہو جہا پیار نصیب فرمائے. انہاں دی اہلیہ محترمہ بیمار نے ہر جمعے انہاں واسطے آ کے دعا کرواندے نے نالے 2000 روپیہ انہاں دی طرفوں اللہ دے گھر وچ پیش کردے نے. 3 جمعے مسلسل دعا کروائی. انہاں دی اہلیہ دل دی مریضہ سی. کہہ رہے نے کہ کل کارڈیالوجی وچ جا کے نا چیک اپ کروایا ہے. یہ مسلسل تسی خطبہ جمعہ دے دوران دعا کر دے ہو تاڑے دعا دی برکت ہے کہ کل ڈاکٹرہ نے کیا ہے دل نو 1% بھی کوئی مسئلہ نہیں. الحمدللہ بالکل ٹھیک نہیں. الحمدللہ الحمدللہ یہ اللہ پاک دی رحمت ہے. اور تاڑیاں تمام احباب دیاں دعاواں نے. درد دل نال دعا کریا کرو. جڑے احباب سفارش لے کے آؤ نا ایتھے انہاں دی سفارش دلوں ہو کے کریا کرو. اللہ محترم عبدالشکور صاحب دی اہلیہ نو مکمل صحت عطا فرما. اور بھی جتنے مسلمان بیمار نے مرد بیمار نے عورتاں بیمار نے اللہ اپنی رحمت نال سب نو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. 2000 روپیہ مسجد واسطے وے اللہ پاک قبول فرمائے. کسے باجی محترمہ نے لکھیا ہے انہوں نے کہا دعا کر دیو ذرا درد دل نال کہ اللہ پاک مینوں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. تے نال انہوں نے لکھیا ہے کہ میری شادی نو 4 ماہ ہو گئے نے تے بیمار رہنی ہیں. دعا کرو اللہ پاک ساڑی اس باجی جان نو مکمل صحت عطا فرمائے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اللہ پاک اولاد نرینہ دی نعمت عطا فرمائے. اللہ پاک گھر دیاں ساریاں خوشیاں نصیب فرمائے. نال انہوں نے 500 روپیہ مسجد واسطے بھیجیا ہے اللہ پاک قبول فرمائے. کسی بیٹی نے لکھیا ہے کہ میں 5ویں کلاس میں پڑھتی ہوں دعا کرو کہ کامیاب بھی ہو جائے. نال لکھا کہ میری امی جان بیمار نے دعا کرو اللہ اپنی رحمت نال شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. چپ کر کے نہ بہ رہا کرو دلوں ہو گیا آمین کیا کرو. آمین کہنے نال تانوں فرق کوئی نہیں پینا پر کسی نہ کسی دا فائدہ ضرور ہو جانا ہے. اللہ جس بیٹی نے لکھے آئے وہ دی والدہ محترمہ نو شفا عطا فرما. اور بھی جتنے مسلمان گھراں اندر ہسپتالاں اندر بیمار نے سب نو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. کسی باجی نے لکھیا کہ دعا کرو اللہ میرے شوہر دے روزگار دے معاملات اچھے کر دے. اللہ پاک بہترین کاروبار عطا فرمائے اور رزق حلال کھلا عطا فرمائے. اللہ جتنے تیرے در تے بیٹھے نے بیٹھیاں نے اللہ سب نو رزق حلال چولیاں پر پر کے عطا فرما. کسی باجی نے لکھیا کہ میرے بھائی شان حیدر دی مغفرت دی دعا کر دیو اللہ پاک مغفرت فرمائے. اور زین بھائی واسطے دعا کرو اللہ پاک انہاں دیاں پریشانیاں نو آسانیاں اندر تبدیل فرمائے.
نال لکھیا کہ اللہ پاک میرے شوہر دے جو کاروباری مشکلات نے اللہ پاک آسان فرمائے. نال لکھیا کہ اللہ پاک اولاد نرینہ عطا فرمائے. اللہ پاک ساریاں ہی دعاواں قبول فرمائے. اللہ پاک اس بہن نو اولاد نرینہ عطا فرمائے. اللہ پاک دے شوہر نو بہترین روزگار عطا فرمائے. جڑے بھائی جان فوت ہو گئے نے اللہ انہاں دی مغفرت فرمائے, اور جڑے پریشانیاں اندر نے اللہ پاک مشکلات تو نجات عطا فرمائے. کسی نے لکھا کہ غریب گھر دی بیٹی ہے تے وہ دی شادی ہے, جو احباب جتنا تعاون کر سکو جمعے تو بعد بار بھائی عارف صاحب ہون گے انہاں نال تعاون کر دیو, اللہ پاک قبول فرمائے. کسی نے لکھا کہ دعا کرو اللہ پاک خیر و عافیت والی زندگی عطا فرمائے تے ہر اچھے کام اندر آسانیاں فرمائے. اللہ پاک انہاں دیاں دعاواں قبول فرمائے. نال 500 روپیہ مسجد واسطے آیا, اللہ پاک قبول فرمائے. ساڈے محترم بھائی ابو سفیان صاحب انہاں دی ہمشیرہ محترمہ نو اللہ پاک نے 4 سال تو بعد, پہلوں 2 بیٹیاں نے, اللہ پاک نے بیٹا عطا کیتا 3-4 دن پہلوں, لیکن وہ بیٹا فوت ہو گیا ہے. دعا کرو اللہ پاک اس بچے نو اپنے والدین واسطے سفارشی بنائے. والدین نو اللہ پاک نعم البدل عطا فرمائے. اللہ پاک اس بچے نو اپنے والدین واسطے ذریعہ نجات بنائے. میرے بھائی ابو سفیان صاحب انہاں دے والدین باجی محترمہ اللہ پاک سب نو صبر جمیل عطا فرمائے, صبر دے بدلے اجر کثیر عطا فرمائے. اسی طرح پرسوں ساری جماعت دے بہت بڑے محدث اور امام العقیدہ شیخ الاسلام محدث زمان حضرت مولانا الشیخ عبداللہ ناصر رحمانی حافظہ اللہ تعالیٰ کراچی والے, جو کہ اس وقت دے بہت بڑے محدث نے, انہاں دی اہلیہ محترمہ وفات پا گئیاں. اللہ پاک مغفرت فرمائے, اللہ پاک جنت دے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اسی طرح تانوں خبر ملی ہوئے گی کہ سعودی عرب دے مفتی اعظم اور اکھاں تو نبینے سن, اسی چھوٹے چھوٹے ہوندے سن جو ویکھدے سی, وہ حج دا خطبہ دیا کرتے سن. مسلسل 35 سال حج دا خطبہ دین والے. یہ کوئی سعادت چھوٹی نہیں. اللہ جنہوں ایک بار حج کرن دی توفیق دے دوے وہ حج ہی مان نہیں, تے جو مسلسل 35 سال صرف حج کیتا نہیں بلکہ حج دا خطبہ دیتا ہے, اور حج تے انہاں الحمدللہ پھر ساری زندگی کیتا. جدو خطبہ نہیں دیتا بعد اندر بھی حج کرتے رہے نے, لیکن مسلسل 35 سال حج دا خطبہ دین والے. اور مجاہد اسلام صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ, جو کہ صلیبی جنگاں دے ہیرو اور قبلہ اول مسجد اقصی نو آزاد کروان والے, اپنیاں جنگی مصروفیات دی وجہ تو صلاح الدین ایوبی ساری زندگی حج نہ کر سکے. انہاں دی طرفوں حج بدل شیخ عبدالعزیز آل شیخ جنہوں 35 سال حج دا خطبہ دیتا ہے نا, انہوں نے صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ دی طرفوں حج بدل کیتا ہے. ماشاءاللہ عظیم آدمی سن, وقت دے بہت بڑے محدث اور بہت بڑے عالم سن. انہاں دے جان تو بعد بہت بڑا علمی خلا پیدا ہویا ہے. دعا کرو اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے, اللہ پاک شیخ دے درجات بلند فرمائے. اسی انشاءاللہ ساری جماعت مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان نے امیر محترم سینیٹر ڈاکٹر حافظ عبد الکریم حافظہ اللہ تعالیٰ انہوں نے حکم دیتا ہے ساری جماعت نو کہ حضرت شیخ دا غائبانہ نماز جنازہ ادا کیتا جائے. انشاءاللہ شیخ دا جنازہ بھی ہوئے گا, اور نال شیخ عبداللہ ناصر رحمانی حافظہ اللہ انہوں دی اہلیہ محترمہ دا بھی ہوئے گا, اور بھی جملہ فوت شدگان انہوں واسطے دعائے مغفرت کیتی جائے گی. ساری مسجد نمازی بھائی عمر فاروق صاحب پچھلے دنوں انہوں دے تایا جان وفات پا گئے, اللہ پاک مغفرت فرمائے, جنت اللہ مقام عطا فرمائے. آج انشاءاللہ عشاء دی نماز تو بعد جامع مسجد مدنی اہل حدیث محلہ اسلام نگر اتھے انشاءاللہ درس قرآن ہو رہا ہے. حضرت مولانا علامہ پروفیسر عبدالرزاق ساجد صاحب حافظہ اللہ انشاءاللہ وہ درس ارشاد فرمان گے. اب آپ جڑے جا سکو ضرور پہنچیو, اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. سارے احباب مل جاؤ, صفاں درست کرو, برابر ہو جاؤ. پیچھے جڑے احباب کھڑے نے نماز واسطے مسجد دے باہر انتظام موجود ہے, نیچے بیسمنٹ اندر انتظام موجود ہے. جتھے جتھے جگہ ملتی ہے صف بندی کر لو. صفاں دی درستگی نماز دا حصہ ہے. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع اللہ لمن حمدہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ اکبر. سمع اللہ لمن حمدہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ غائبانہ نماز جنازہ واسطے خواتین و حضرات صاحب بندی کر لو۔ جڑے احباب جلدی جان والے نے، ملازمتاں والے، کاروبار والے، وہ جا سکتے ہیں، کیونکہ نماز جنازہ یہ فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں۔ جڑے احباب پڑھ لین گے انشاءاللہ وہ سب دی طرفوں کفایت کر جان گے۔ جڑے جلدی جان والے احباب نے، ڈیوٹیاں والے، کماں والے، وہ جا سکتے ہیں، تے باقی احباب صاف بندی کر لو۔ اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین۔ حضرت یزدانی شہید نے کہنا، او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے آدم تے موسیٰ تے عیسیٰ بھی ڈولے، او جتھے یونس تے یوسف لکن سارے اولے، تے ہر ایک پیغمبر اے ہو بول بولے، بنا مصطفیٰ دے چھٹکارا نہیں ہونا۔ او توڑی نو چھڑ دے، لسوڑی نو چھڑ دے، زمانے دی ساری پسوڑی نو چھڑ دے، پر ہادی نو چھڑیاں گزارا نہیں ہونا۔ کوئی پیر تیرا سہارا نہیں ہونا۔ ہائے میرے اللہ، تے محشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا، او معاشر دے دن جدوں توپ نے ستاؤنا، او معاشر دے دن جدوں